खबरनामे को पेश करदा अलमन्नान ज्वेल्स शालीबंडा हैदराबाद। मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं MK TV खबरनामा। सबसे पहले पेश हैं सुर्खी। रियासती वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने की फार्म हाउस में उजरा के साथ इमरजेंसी मीटिंग। आदिलाबाद में कश्मीर फाइल्स फिल्म के दौरान थिएटर में कशीदगी। सिरिसिल्ला जिले के एल्लारेड्डी पेट में TRS और BJP के कारकुनों में तसादुम। और कर्नाटक में खानगी बस के उलट जाने से 8 अफराद फौत, कई जख्मी। रियासत तेलंगाना के वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने आज दोपहर अचानक रियासती उजरा के साथ इमरजेंसी मीटिंग तलब की। उस मीटिंग में हैदराबाद में दस्तयाब उजरा ने शिरकत की। जराये के मुताबिक ये मीटिंग सिद्दीपेट जिले के एरावली में वाक़ चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव के फार्म हाउस में मुनक़िद हुई। इमरजेंसी मीटिंग में शिरकत के लिए उजरा को फ़ोन करते हुए इत्तला दी गई। वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने उजरा के अलावा चीफ सेक्रेटरी सोमेश कुमार और फाइनेंस सेक्रेटरी रामाकृष्णा को भी फार्म हाउस तलब किया। बताया गया है कि इमरजेंसी मीटिंग में वजीर फाइनेंस हरीश राव, वजीर अखिलती बहबूद के ईश्वर, वजीर R&B प्रशांत रेड्डी, वजीर अफजाइश और मवेशियाँ टी श्रीनिवास यादव, वजीर सिविल सप्लाई गंगुला कमलाकर ने मीटिंग में शिरकत की। वजीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के तारक रामाराव आज सुबह ही हैदराबाद से अमेरिका के लिए रवाना हो गए हैं, इसीलिए वो इस मीटिंग में शिरकत नहीं कर सके। इस मीटिंग पर सियासी हलकों बिलखुसूस हुक्मरान जमात के कायदीन में तजस्सुस पाया जाता है। आदिलाबाद में वाक़ नटराज थिएटर में जुमा के दिन दी कश्मीर फाइल्स की स्क्रीनिंग के दौरान उस वक्त हल्की सी कशीदगी फैलने की इत्तलात हैं जब 2 ग्रुप्स ने नारेबाजी की। इत्तलात हैं कि बास नौजवान जो फिल्म देख रहे थे हिंदुस्तान और पाकिस्तान जिंदाबाद नारे लगाए और मुतसादिम हो गए, जिसके बाद हालात कशीदा हो गए। थिएटर के मालिकीन ने पुलिस को इत्तला दी। पुलिस पहुंच गई और दोनों ग्रुप्स के नौजवानों को काबू में कर लिया। जिला पुलिस आदिलाबाद की जानिब से लोगों को मुतल्ला किया गया है कि बाज़ अनासिर अवाम के दरमियान फ़िरका वाराना हम आहंगी को मुतासिर करने वाले मार्फिंग वीडियोस बनाते हुए पोस्ट व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर वगैरह पर वायरल कर रहे हैं। पुलिस ने शहरियों से अपील की है कि उन झूठे प्रोपेगेंडा पर यकीन ना करें। अगर आपको इस तरह के मजहबी जज्बात को ठेस पहुंचाने से मुताल्लिक़ पोस्ट वसूल होते हैं तो पुलिस को फौरी तौर पर शिकायत की जा सकती है। ज़िले सिरिसिल्ला के एल्लारेड्डी पेट में सोशल मीडिया के एक मुतनाज़ा पोस्ट पर TRS और BJP के कारकुनों के दरमियान तसादुम पेश आया। पुलिस स्टेशन के हुदूद में दोनों जमातों के कारकुनों ने एक दूसरे पर हमला कर दिया, जिसके नतीजे में 2 अफराद जख्मी हो गए। तफसीलात के मुताबिक BJYM मंडल के नायब सदर रामचंद्र रेड्डी ने TRS के खिलाफ बास पोस्ट किए और वजीर आला के खिलाफ नामुनासिब रिमार्क्स किए, जिस पर 3 दिन कबल TRS के कारकुनों ने पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज करवाई थी। उस वाक़े के बाद से ही दोनों जमातों के कारकुनों के दरमियान लफ्जी बहस जारी थी। इसी दौरान BJYM के जिले सेक्रेटरी B साई के मकान TRS के कारकुन पहुंचे। उस वाक़े के बाद साई की मां ने BJP के कारकुनों के साथ एल्लारेड्डी पेट पुलिस स्टेशन पहुंचकर शिकायत की। उस वाक़े की इत्तला के साथ ही TRS के कारकुनों ने बड़ी तादाद में पुलिस स्टेशन के करीब जमा हो गए और पुलिस स्टेशन के हुदूद में दोनों जमातों के कारकुनों में बहस व तकरार हो गई, जिसने तसादुम की शक्ल इख्तियार कर दी। इस तसादुम में 2 अफराद जख्मी हो गए। आदिलाबाद BJP के जिला सदर पायल शंकर ने कहा है कि आदिलाबाद के थिएटर में कश्मीरी फाइल्स फिल्म के दौरान पाकिस्तान की तायद में नारे लगाए गए थे, जिससे इस बात का शक हो रहा है कि आदिलाबाद में पाकिस्तानी बांग्लादेश के अस्करियत पसंद मौजूद हैं। वो आदिलाबाद में BJP के जिले दफ्तर में मुनक्किद शुदनी प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी ISI की सरगर्मियों को रियासत के निज़ामाबाद, हैदराबाद और भैंसा में कई मौक़े पर देखा गया है। आदिलाबाद में पुलिस की 2 मरतबा कार्डन सर्च से पता चला कि बांग्लादेशी कुछ कॉलोनियों में बगैर पासपोर्ट के छुपे हुए हैं। उन्होंने कहा कि मुल्क की सलामती के लिए, हमारे टाउन की हिफाजत के लिए पुलिस को चाहिए कि वो किसी खौफ के बगैर सियासी दबाव का शिकार हुए बिना मुजरिमों को तलाश करके सजा दें। उन्होंने कहा कि भारत में रहकर मुल्क के खिलाफ नारे लगाने वालों पर गद्दारी का मुकदमा दर्ज करते हुए फौरी सजा दी जाए। उन्होंने कहा कि फिल्म की स्क्रीनिंग के दौरान सैकड़ों लोगों में से सिर्फ 2 ने बहादुरी से पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया। वो दोनों कौन हैं और उनमें इतनी हिम्मत कैसे पैदा हुई, पुलिस को इसका पता लगाना चाहिए। नायब सदर जमहूरिया वेंकैया नायडू ने हफ्ते को उत्तराखंड में देव संस्कृत विश्वविद्यालय हरिद्वार का दौरा किया और नए कायम करदा जनूबी एशियाई अमन और मफाहिमत इंस्टीट्यूट का इफ्तिताह करते हुए कहा कि सरकारी कामों में मादरी ज़ुबान का इस्तेमाल किया जाना चाहिए। नायब सदर जमहूरिया ने आज एशिया के पहले बाल्टिक सेंटर का भी मुआयना किया। इस मौके पर खिताब करते हुए
وینکیا نائیڈو نے کہا کہ ہماری قدیم ویدک ثقافت اور مادری زبان کی تشہیر کی جانی چاہیے اور نئی نسل کو اپنی روایات اور جڑوں سے انحراف نہیں کرنا چاہیے۔ نائب صدر جمہوریہ نے کہا کہ تعلیم کسی شخص کے معیار زندگی کو بلند کرتی ہے اور یہ خود کو پہچاننے اور زندگی میں کامیاب ہونے میں بہت زیادہ تعاون کرتی ہے۔ جاپان کے وزیر اعظم فومیو کشیدا اور وزیر اعظم نریندر مودی کے درمیان ہفتے کو یہاں منعقد ہونے والی چھوٹی کانفرنس کے دوران دو طرفہ اسٹریٹجک تعلقات کو بڑھانے اور ہندوستان میں بنیادی ڈھانچے کی ترقی کے فروغ دینے کے لیے 5 سالوں میں $42 ارب کی سرمایہ کاری کے ممکنہ اعلان کے علاوہ نئی دہلی سے یوکرین جنگ پر ایک سخت موقف اختیار کرنے کی اپیل کیے جانے کا امکان ہے۔ کانگریس کے G23 گروپ کے لیڈروں کی طرف سے جامع اور قیادت کا مطالبہ کیے جانے کے 2 دنوں کے بعد جمعہ کو اس گروپ کے ایک اہم رکن غلام نبی آزاد نے پارٹی صدر سونیا گاندھی سے ملاقات کی۔ غلام نبی آزاد نے سونیا گاندھی کی رہائش گاہ 10 جنپت پہنچ کر ان سے ملاقات کی۔ سونیا گاندھی سے ملاقات سے قبل غلام نبی آزاد کانگریس کے سینئر لیڈر کرن سنگھ کی رہائش گاہ پر جا کر انہیں ہولی کی مبارکباد پیش کی۔ سونیا گاندھی سے ملنے کے بعد سینئر کانگریس لیڈر غلام نبی آزاد نے کہا کہ کانگریس ورکنگ کمیٹی سے 5 ریاستوں میں شکست کے اسباب پر مشورے طلب کیے گئے تھے۔ کچھ مشورے تھے جو ان سے شیئر کیے گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس کے علاوہ آئندہ اسمبلی انتخابات میں اپوزیشن جماعتوں کو شکست دینے کے لیے متحد ہو کر لڑنے کے لیے پالیسی بنانے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ کرناٹک سرحد پر ایک خوفناک سڑک حادثہ پیش آیا جس میں 8 افراد فوت ہو گئے۔ کرناٹک کے ٹمکور ضلع کے پاوا گڑھ کے پاولا ولہ پلی میں ایک خانگی بس الٹ گئی۔ حادثے میں 8 افراد موقع پر ہی ہلاک ہو گئے۔ 25 سے زائد دیگر زخمی ہیں۔ اطلاع ملتے ہی پولیس جائے واقعے پر پہنچی اور امدادی کارروائی کی۔ زخمیوں کو پاوا گڑھ کے ہاسپٹل منتقل کیا گیا ہے۔ حکام نے بتایا کہ SVT پرائیویٹ ٹریول بس YS ہوسکوٹا سے پاوا گڑھ جا رہی تھی کہ یہ حادثہ پیش آیا۔ یہ واضح نہیں ہو سکا ہے کہ حادثے کے وقت بس میں کتنے لوگ سوار تھے۔ تاہم اطلاعات ہیں کہ بس میں طلباء کی تعداد زیادہ تھی۔ پولیس نے واقعے کا مقدمہ درج کرتے ہوئے تفتیش شروع کر دی ہے۔ ایک ظالم باپ نے جائیداد کے تنازع میں اکلوتے بیٹے بہو اور پوتیوں کو زندہ جلا ڈالا۔ یہ دل دہلانے والا واقعہ کیرالہ کے اڈوکی ضلع کے چینی کزھی گاؤں میں پیش آیا۔ پولیس کے مطابق چینی کزھی سے تعلق رکھنے والے فیصل اپنے خاندان کی کفالت کے لیے کرانہ اسٹور چلاتا تھا۔ اس کے والد حامد نے چند سال قبل فیصل کو 50 سینٹ زمین دی تھی۔ تاہم دونوں کے درمیان جھگڑے کے بعد حامد نے ان سے کہا کہ وہ اسے اپنی زمین واپس کر دے۔ فیصل اس پر راضی نہیں ہوا اور ان کے درمیان لڑائی مزید بڑھ گئی جس پر حامد اپنے بیٹے پر کافی برہم تھا۔ جمعہ کی آدھی رات کو فیصل اپنی بیوی اور بچوں کے ساتھ سو رہا تھا کہ حامد نے پیٹرول کی بوتل کمرے میں پھینک کر باہر سے دروازہ بند کر دیا۔ اس کے بعد اس نے آگ لگا دی اور فرار ہو گیا۔ اس نے پہلے ہی گھر میں موجود پانی کی ٹینکی کو خالی کر دیا تھا تاکہ آگ کو کوئی بھی بجھا نہ سکے۔ فیصل کے گھر والوں نے نیند سے بیدار ہو کر آگ دیکھی اور جان بچانے کے لیے باتھ روم میں پناہ لی۔ اس کے باوجود وہ آگ سے بچ نہیں سکے اور آگ نے کمرے کے بعد باتھ روم تک پہنچ گئی جس کی وجہ سے ایک ہی خاندان کے 4 افراد زندہ جل کر خاکستر ہو گئے جن میں فیصل، اس کی بیوی اور 2 کمسن بیٹیاں شامل ہیں۔ پولیس نے اس واردات میں باپ حامد کو گرفتار کر لیا ہے اور حامد نے اپنے جرم کو قبول کر لیا ہے۔ وزارت داخلہ نے دی کشمیر فائلز کے ڈائریکٹر وویک اگنیہوتری کو ہائی زمرے کی سیکورٹی دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ ذرائع کے مطابق یہ فیصلہ انٹیلیجنس اور دیگر سیکورٹی ایجنسیوں کی طرف سے اگنیہوتری کے سیکورٹی خطرے کے جائزے کے بعد لیا گیا ہے۔ واضح رہے کہ اگنیہوتری کی فلم دی کشمیر فائلز وادی میں عسکریت پسند کے عروج کے بعد جموں و کشمیر سے کشمیری پنڈتوں کی نقل مکانی پر مبنی ہے۔ فلم کی تعریف کرتے ہوئے وزیر اعظم نریندر مودی نے حال ہی میں کہا تھا کہ اس طرح کی فلمیں حقیقت کو ظاہر کرتی ہیں۔ وہیں دوسری جانب اس متنازعہ فلم کی ریلیز کے بعد سے مختلف گوشوں سے تنقیدیں کی جا رہی ہیں۔ روسی فوجی دستوں نے یوکرین پر حملہ کرنے کے بعد پہلی بار یوکرین کے فوجی اڈے کو تباہ کرنے کے لیے کینٹرل ہائپر سونک میزائل کا استعمال کیا۔ روسی وزیر دفاع ایگو کوناشنکوف نے ہفتے کے روز یہ اطلاع دی۔ کوناشنکوف نے کہا کہ کنڈہل ایوییشن میزائل سسٹم نے 18 مارچ کو ایونو فورینسکوسک کے علاقے میں یوکرینی فوج کے میزائل اور ہوا بازی کے گولہ بارود کے زیر زمین ڈبے کو ہائپر سونک ایئر پبلسنگ میزائل سے تباہ کر دیا۔ اسی کے ساتھ ہی MK TV خبرنامہ یہیں پر اختتام پذیر ہوتا ہے، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔